बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो दोस्तों, मिस्र में ज़माने हालियत से ये दस्तूर चला आ रहा था कि जब भी दरियाए नील ठहर जाता तो एक हसीन और खूबसूरत लड़की को कत्ल करके दरिया के हवाले कर दिया जाता था। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये ऐसा वाक़या है जो मिस्र के फिरौन के जब फिरौन ख़त्म हो गए थे, ये मिस्र आज़ाद हो गया था, लेकिन वहाँ पे दस्तूर ऐसा चला रहा था कि बस जब भी नील यानी कि दरियाए नील कम हो जाता था या ज़्यादा हो जाता था, वहाँ पे वो लोग क्या करते थे, जो मिस्र के लोग थे, वो एक लड़की लाते थे, जवान लड़की खूबसूरत, और उसको कत्ल करके उसको दरिया में डाल दिया जाता था और दरियाए नील एकदम चलने लग जाता था। तो दोस्तों, आप अगर वीडियो में नए आए हो, प्लीज़ हमारे दोस्तों वीडियो को बिल्कुल लाइक किया करो और शेयर किया करो, और चैनल को दोस्तों लाजमी हमारे सब्सक्राइब जरूर कर लिया करो, तो और अपने दोस्तों को बताया करो। और दोस्तों मेरे प्यारे भाइयों, दीन की बातें पूरी सीखे करो, समझे करो, ठहरे करो थोड़ा वीडियो के ऊपर, जिससे आपको अच्छा मोटिवेशन हो जाए। तो दोस्तों आगे चलते हैं। दरिया नील में फिर हसब मामूल चल पड़ता था। तो दोस्तों, हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के दौर खलीफत में जब मिस्र फतेह हुआ और हजरत उमर बिन अल-आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वहाँ के गवर्नर मुकर्रर हुए, यानी कि एक हुक्मरान मुकर्रर हुए, गवर्नर भी आप कह सकते हो, हुए। तो इस वक्त भी हिसाब मामूल दरियाए नील की रवानी खत्म हो गई और वो ठहर गया, यानी कि वो सूख गया। और फिर दोस्तों वो फिर से लड़की का कत्ल करते थे, फिर भी लड़की को उसमें कत्ल करके उसमें डाल देते थे और वो फिर ऊपर जाता था। यानी कि आपको कहने का मतलब मैं आपको समझाऊंगा, दरिया नील का जो पानी कम हो जाता था, तो दोस्तों वो लड़की को वहाँ पे कत्ल करके जो उनका दस्तूर चला रहा था, जो उनके रस्म रिवाज थी, तो उस मौके पर हजरत उमर बिन अल-आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से लोगों ने उस दस्तूर का जिक्र करके उसके मुताबिक अमल की इजाज़त चाहिए। यानी कि जो मिस्र के लोग थे मेरे प्यारे भाइयों, उन्होंने हजरत उमर बिन अल-आस रज़ी अल्लाह से इजाज़त ली कि हम ऐसे लड़की का, एक जो हसीन लड़की, जवान लड़की का कत्ल करके हम इस नील नदी में डालेंगे और ये चल जाएगा। तो ये बात सुन के उमर बिन अल-आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि ये क्या जाहिलियत की रस्म है। उनको अच्छा नहीं लगा, बर्दाश्त खिलाफ था ये बात जो उन्होंने बोला था, जो मिस्र के लोगों ने उनको बोला था कि ये क्या आप बता रहे हो, ये तो अच्छी नहीं है, ये बिल्कुल जहालत, जो जाहिल लोग थे वही ये काम सब करते हैं। तो मेरे प्यारे भाइयों, हम ऐसा नहीं करेंगे। अलबत्ता अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला से मैं मशवरा करूँगा। चुनाचा हजरत उमर अनास रज़ियल्लाहु ताला ने अमीरुल मोमिनीन को खत लिखा और उस वाक़े की पूरी तफसील बयान करके मशवरा चाहा। तो दोस्तों, यानी कि जो ये हमारे अल-आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे, इन्होंने हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को, अल मोमिनीन को खत लिखा था और उनसे इजाज़त मांगी थी कि यहाँ पे ये सब चल रहा है। तो दोस्तों आगे आप अपने थोड़ा ध्यान से सुनिए ये वाक़या आगे क्या हो गया। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसके जवाब में दरियाए नील के नाम एक चिट्ठी रवाना फरमाई। यानी कि अपने काशिश जो उनके होते थे उस जमाने में, उन्होंने उनको एक चिट्ठी लिखी और रवाना करी, कहाँ, मिस्र के जो इलाका था वहाँ पे। और हजरत उमर अनास रज़ियल्लाहु ताला को लिखा कि वो चिट्ठी दरियाए नील में डाल दें। उस चिट्ठी का मजमून ये था। तो आप दोस्तों, आप ये मजमून भी सुन के जाना और समझना कि हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उस चिट्ठी में क्या उनको लिखा था, हजरत उमर अनास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को। तो दोस्तों ये पूरी बातें आपको सुननी है कि उन्होंने बोला था कि ये चिट्ठी इस दरियाए नील में लिख देना और ये डाल देना, रवाना कर देना। तो जो हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अनास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को भेजी थी, यानी कि अपने वहाँ पे जो उनके काशिश थे
جو ان کے وہاں پہ حکمران تھے، جو ان کے کرتا دھرتے تھے، یعنی کہ آپ ایک قسم سے ان کا شریک بھی، سیناپتی بھی آپ کہہ سکتے ہو۔ تو دوستو آپ چلتے ہیں ہم یہ انہوں نے مضمون میں کیا لکھا تھا۔ اس میں یہ لکھا تھا اس چٹھی میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو دریائے نیل میں ڈالنے کے لیے کہا تھا۔ تو یہ دیکھو اب آپ سن لو ہم کیا پڑھنے جا رہے ہیں۔ یہ اللہ کے بندے عمر کی طرف سے دریائے نیل کے نام امابد اگر تو اے دریائے نیل اپنی طرف سے جاری ہوتا تھا تو مت جاری ہو، اور اگر اللہ واحد قہار نے تجھ کو جاری کیا تو ہم اس سے سوال کرتے ہیں کہ وہ تجھ کو جاری کر دے۔ یہی اس چٹھی میں دوستو میرے لکھا ہوا تھا جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجی تھی۔ تو دوستو یہی وہ چٹھی میں لکھا تھا۔ تو حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ چٹھی دریائے نیل میں ڈال دی۔ ڈالنا ہی تھا کہ دریائے نیل خوب تیزی کے ساتھ روانہ ہو گیا۔ تو دوستو یہ ہمارے جو اس حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے خلیفہ دور میں یہ سب ہوتا تھا، اور جو دریائے نیل تھا وہ اس طرح بھاگا، اس طرح چلا گیا کہ پوچھو مت، وہ چلنے لگا۔ لیکن جو ان کا دستور تھا، ان مصروں کے جو جاہل پنا تھا، ہر سال وہ دریائے نیل رک جاتا تھا، اور پھر وہ کیا کرتے تھے، جو ان کی ایک دم یہ شرک کرتے تھے، اللہ کو نہ بھروسہ کرنے والے، وہ یہ سب یہ کرتے تھے۔ ہر سال ایک بیٹی، جوان بیٹی، وہ کسی کی بھی ہو سکتی تھی، اور ان کو کیا کرتے تھے، لاتے تھے اور ان کو قتل کر کے اس دریائے نیل میں ڈال دیتے۔ اور دیکھو یہ اللہ کا کرشمہ کیا ہے، ان جاہل لوگوں کو ایسے ان کو ترس بھی نہ آتا تھا۔ ایک جوان لڑکی جو بالکل ایک دم اس کو قتل کر کے اس دریائے نیل میں ڈال دیا جاتا تھا۔ تو میرے دوستوں کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس مصر کے دور میں جب فرعون ختم ہو گئے تھے اور فرعونوں کا بالکل نست و نابود اللہ نے مٹا دیا تھا، پھر بھی وہ سدھرے نہ، پھر بھی جاہلیت تھی ان کے ایسی، بے ایمان تھے، ان کو اللہ پہ بھروسہ نہیں تھا۔ لیکن دوستو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہوں نے یہ بتایا اور سمجھایا کہ چلو تم اچھا کرو اور اچھا یہ مت کرو۔ جو چٹھی میں بس یہی لکھا تھا جو میں نے آپ کو بتا دیا ہے دوستو۔ اللہ نے اس دریا میں یہی چٹھی لکھی تھی کہ تو اگر اللہ کے حکم سے چلتا ہے، روانہ ہوتا ہے تو چل، اگر اپنے حکم سے ہوتا ہے تو مت چلنا۔ جیسے ہی وہ چٹھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس دریائے نیل میں پڑی اور دریا بہت تیزی سے چلنے لگا جیسے چلتا تھا۔ پھر وہاں کے لوگوں نے، مصر کے لوگوں نے جو جاہلیت پنا کرتے تھے، جو اللہ پہ ایمان تو نہیں لایا انہوں نے ابھی تک، کیونکہ اس ٹائم پہ جو مصر تھا وہ تازہ آزاد ہوا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ اس ٹائم خلیفہ حکمران تھے۔ تو میرے دوستو یہ وہ واقعات ہیں، یہ ایسی سچی باتیں ہیں جو کہ کوئی یہ بنا نہیں سکتا۔ آج بھی تم تاریخی گواہ ہے کہ مصر کے لوگ کس طرح اپنی جوان بیٹیوں کو ہر سال قتل کر کے اس دریائے نیل میں ڈالتے تھے اور دریائے نیل پھر چل جاتا تھا۔ تو میرے دوستو ہمیں ایسی باتوں سے پرہیز کرنا چاہیے، اللہ پہ بھروسہ رکھو۔ اللہ کا جب اللہ کا نام ہوگا، سچا زبان پہ ہوگا تو انشاءاللہ تعالی کسی بھی جگہ کوئی بھی کام ہو، چاہے جیسا مرضی ہو، وہ کبھی نہیں رکنے والا۔ صرف وعدہ ایک ہی ہے، جو اللہ کی راہ پہ چلو، اللہ پہ بھروسہ رکھو۔ اللہ تو آپ کو پتہ نہیں ہے، تاریخ اسلام کی اٹھا کے دیکھ لو، کہاں سے کہاں تک سب کوئی اللہ پہ بھروسہ کیا ہے۔ ہمارے جو پیغمبر آئے ہیں، ہمارے نبی آئے ہیں، تو دوستو صحابہ کرام نے بھی سبھی نے بھروسہ کیا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی بھروسہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ خدا حافظ۔